बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक बहुत ही ख़बर वायरल हो रही है और आवाम में बहुत ही इज़्तिराब, बेचैनी और बहुत ही आवाम में गम गुस्सा इस खबर की वजह से पाया जा रहा है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, कुछ दिनों पहले एक औरत जो है वो लाहौर की वो औरत है, वो अपने नबी होने का नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नाऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला इससे पनाह दे हमें और अल्लाह ताला जो है हमें इस चीज़ से बचाए। उस औरत ने जो है नबूवत का दावा किया है, उस औरत ने जो है वो रसूल होने का दावा किया है, जिसकी वजह से ये खबर सोशल मीडिया पर बहुत ही वायरल हो रही है और लोग इसके बारे में जानना चाह रहे हैं कि ये औरत कौन है और किस तरह की ये गुस्ताखी कर रही है और इसका क्या अंजाम हुआ है और अदारे हमारे इस मामले में किस हद तक इसमें कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, इस पर वर्किंग कर रहे हैं और किस हद तक जो है इस औरत को वो जो सज़ा दिलवाने में वो कारआमद साबित हो रहे हैं। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मुकम्मल आपको इस मामले में जो है मुकम्मल तौर पर आपको जो है इस मामले में आगाह किया जाएगा। इसकी मुकम्मल तफसीलात के साथ इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। नाज़रीन, आज से कुछ दिन पहले फैसलाबाद की एक खातून जिसका नाम सनाउल्लाह उर्फ क़यामत है, उसने नबी होने का, नाऊज़ु बिल्लाह, रसूल होने का दावा किया है और उसकी एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल है, जो कि आप देख सकते हैं। मैं आपको भी जो है वीडियो ये दिखा सकता हूँ कि ये औरत जो है अपने नबी होने का दावा कर रही है। ये वीडियो आप देख लें पहले। अल्लाह ताला के हुक्म से मैं अपनी पहचान आप लोगों पे वाज़ेह फरमा दूँ। मैं रसूल हूँ। मेरा टाइटल कुरान पाक में जो महफूज है, क़यामत। मैं क़यामत हूँ जिसके लिए तमाम ज़मीन व आसमान पर निशानियाँ पूरी हो गई। वो क़यामत मैं हाजिर हूँ जी अपने सच्चे महरम के साथ। मेरा महरम अल्लाह रब्बुल आलमीन। जी, जिस तरह आपने देखा कि अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, नाऊज़ु बिल्लाह, ये औरत, ये मलऊना, ये गुस्ताख और ये कज़्ज़ाब औरत जो कि अपना झूठे नबी होने का और झूठी जो है वो रसूल होने का दावा कर रही है। ये गुस्ताख औरत जो है अपने अंजाम को पहुंच चुकी है और ना सिर्फ ये औरत अपने अंजाम को पहुंची है, इस औरत की जो बहन है वो भी अपने बहन की जो है वो तस्दीक कर रही है कि ये वाकई रसूल है, नबी है। अब ये नहीं मालूम कि ये औरत ज़हनी मरीज़ा है या इसके पीछे एक नेटवर्क है या किस तरह जो है इस औरत ने नबूवत का दावा किया है। ज़ाहिरी बात है, या तो एक अक्ली तौर पे, शऊरी तौर पे फारिग इंसान इस तरह का दावा कर सकता है। अगर इस तरह नहीं है तो ज़ाहिरी बात है इसके पीछे एक मुकम्मल प्लानिंग और मुकम्मल मनसूबाबंदी के तहत इस औरत को जो है वो ये दावा करवाया गया है। इस औरत की जो बहन है उसने भी इस औरत के दावे की तस्दीक की है। उसके मुताबिक ये वाकई ही नाऊज़ु बिल्लाह वो रसूल है और इस औरत का जो बहनोई है, इसकी बहन का जो खामन है, वो भी इसकी तायद करते हुए नज़र आता है। इसके बरअक्स अगर देखा जाए तो जैसे ही अवाम में ये बात गर्दिश की है तो जो है पुलिस ने मौके पर बरवक्त कार्रवाई करते हुए इस औरत को जो है वो गिरफ़्तार किया है, ताकि इससे पहले कि अवाम में जो है वो गम गुस्सा इस कदर पाया जाए कि अवाम इन पर हमला कर दे या किस तरह की जो है वो नागहानी सूरत हाल जो है वो पेश आए, ताकि जो है अवाम जो है अपने जज्बात को कंट्रोल में रख सके। इससे पहले ही जो है वो पुलिस हरकत में आई है और पुलिस ने जो है उस औरत को जो है गिरफ्तार कर लिया है। लाहौर के फैसलाबाद के ही रिहायशी जो हैं एक डॉक्टर साहब हैं, उन्होंने इस औरत पे एफआईआर भी दर्ज की है, जो कि एफआईआर की कॉपी मेरे पास मौजूद है। मैं आपको उसकी चीदा जो है वो नकात आपको मैं बताता हूँ। ये एफआईआर जी दर्ज हुई है थाना नशाताबाद फैसलाबाद में और ये एमबीबीएस एक डॉक्टर हैं, उन्होंने ये एफआईआर जो है वो दर्ज कराई है। आप स्क्रीन पर भी ये मुलाजा फरमा रहे होंगे। इस एफआईआर में डॉक्टर साहब ने कहा है कि ये जो औरत है वो नबूवत का हिना अंजुम की ये बहन है, जिसका नाम सनाउल्लाह उर्फ क़यामत है। औरत का नाम देख लें, सनाउल्लाह उर्फ क़यामत है। इसकी ये लाहौर बहरिया टाउन की रिहायशी है। इसने लाहौर में रसूल होने का, नाऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला की पनाह, इसने रसूल होने का दावा किया है, नाऊज़ु बिल्लाह। इस पर वही नाजिल होती है। ये औरत कह रही है, उसका एफआईआर में ये औरत का बयान उन्होंने लिखवाया है कि ये औरत इस तरह कह रही है। इसने रसूल होने का दावा किया है। इसने कहा कि मुझ पर नाउज़ु बिल्लाह वही भी नाजिल होती है, मैं इसकी तायद करती हूँ और नबूवत की गवाही देती हूँ। ये औरत वो कह रही है। इसके अलावा जो है वो कह रही है कि अल्लाह की करम नवाजी है और रूहानियत का एक सिलसिला 7 साल से
جو ہے وہ تعلیم چل رہی ہے، اور میں اپنی بہن کے ساتھ گواہ ہوں، کیونکہ اسلام میں عورت کو کی گواہی آدھی ہے، یعنی کہ دونوں بہنوں کی یہ گواہی ملا کے یہ نبوت کا نعوذ باللہ یہ کوئی دعویٰ کر رہے ہیں، اور نبی پاک کی نشانی چھوڑ کر گئے ہیں، خود کو کہہ رہے ہیں کہ یہ نبی پاک نشانی چھوڑ کے گئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے ساتھ خوب جو ہے ذریعے رابطہ فرماتا ہے، بندوں کے ساتھ رابطہ فرماتا ہے، اور یہ خواب کے ذریعے سے رابطہ فرماتا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے کہ یہ میں روزانہ 50 نمازیں ادا کرتی ہوں، اور نعوذ باللہ نبیوں کے نام لے کر انہوں نے بڑی گستاخی کی ہے، کافی لمبی FIR یہ ٹھیک ہے نا، نبیوں کا نام لے کے گستاخی کی ہے، اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے رسولوں کے نام لے کے نبی پاک کو نعوذ باللہ اس نے اپنا بھائی کہا ہے، اور اللہ پاک کو اس نے اپنا نعوذ باللہ محرم کہا ہے، اس طرح کی بہت سی جو ہے وہ گستاخیاں بھی اس عورت نے کی ہے۔ اچھا، جیسے ہی قانون کے علم میں یہ بات آتی ہے تو قانون فوری حرکت کرتا ہے، خصوصاً بالخصوص میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں CPO لاہور علی رضوی صاحب، جو کہ موقع پر پہنچے ہیں، جائے وقوع پر پہنچے ہیں، اس عورت کی گرفتاری ہوئی ہے، اس عورت کو گرفتار کیا ہے، اور عوام کے مشتعل ہجوم کو انہوں نے جو ہے وہ اپنے جذباتی اور اپنا ایک اسلامی تسلسل کو دکھاتے ہوئے، اسلامی محبت کو، لگاؤ کو دکھاتے ہوئے انہوں نے عوام کا جو کراؤڈ جمع تھا اس کو جو ہے وہ عوام کے جو ہے غم و غصوں کو کم کرنے کی کوشش کی ہے، فوری طور پر حرکت کرتے ہوئے اس عورت کو گرفتار کیا ہے، اور جو انہوں نے پبلک کے سامنے گفتگو فرمائی ہے وہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس معلومہ کو کیفر کردار تک اللہ رکھے، آمین، ناصر و نعرہ لگوائیں جی، تو یہ تھے CPO لاہور، انہوں نے کتنی ہی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے یہ گفتگو کی، اور لوگوں کو جو ہے وہ غم غصوں کو کم کرنے کی کوشش کی ہے، اور کراؤڈ کو جو ہے وہ مشتعل جو کراؤڈ تھا اس کو جو ہے وہ انہوں نے سکون دیا ہے، ان کو جو ہے ان کو مطمئن کیا ہے اپنی باتوں کے ذریعے سے، اور اس عورت کو گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، اور گرفتاری عمل میں لانے کے بعد اس عورت کو نامعلوم جگہ پر منتقل کر کے اس کے بارے میں تفتیش اور تحقیق کی جا رہی ہے، اور عوام جو ہے اس وقت پولیس کی ورکنگ سے جو ہے وہ متاثر ہے، پولیس کی ورکنگ سے مطمئن ہے کہ پولیس نے اس سے پہلے کہ کوئی ناگہانی یا کوئی عوام اس طرح کا کوئی قانون ہاتھ میں لینے کا سٹیپ لیتی، اس طرح کوئی قدم اٹھاتی، اس سے پہلے ہی قانون حرکت میں آیا اور اس نے جو ہے اس عورت کو گرفتار کر کے اس کیفر کردار تک پہنچایا۔ اب اس کی تحقیق ہوگی کہ آیا کہ اس کے پیچھے کوئی ہے یا یہ پوری فیملی ہی دماغی مریض ہے۔ نعوذ باللہ رمضان شریف کا مہینہ ہے اور یہ کس طرح کے دعوے جو ہے وہ عورتوں کے ذریعے سے کروائے جا رہے ہیں یا خود وہ کر رہے ہیں، اس کی تحقیق آئے گی تو پھر انشاءاللہ آپ کے سامنے مزید میں لا کر شیئر کر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کریم کے مہینے کے صدقے اس طرح کے معاملات سے، اس طرح کے جو ہے وہ ناگہانی اور اس طرح کی جو ہے وہ دل سوز اور دل کو دکھانے والے معاملات سے مسلمانوں کو بچائے۔ یہ آج کا ناظرین واقعہ نہیں ہے، جیسے ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے وہ نبوت اور بعثت ہوئی ہے، اس کے بعد سے لے کر آج تک کئی ملعون، کئی لعنتیوں نے، کئی کذابوں نے جو ہے اس طرح کے جھوٹے دعوے کیے ہیں، لیکن ان کے دعوے ان کے اپنے ہی جھوٹ کے وزن میں دب گئے ہیں، اور وہ آج نشان عبرت اور جو ہے اپنے مقام کو، اپنے جو ہے وہ نشان کو پہنچ چکے ہیں، اپنی عبرت کو پہنچ چکے ہیں۔ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ رہتی دنیا تک جو ہے وہ موجود رہے گا، لوگ ان کے بارے میں جانتے ہیں اور جانتے رہیں گے کہ ان کا کیا حال ہوا اور وہ کس طرح اپنی موت آپ اپنی ہی جو ہے وہ گناہوں کے، اپنے ہی جھوٹے دعوے کے بوجھ تلے دب کر وہ خود ہی پس گئے ہیں اور مر گئے ہیں۔ اور آخر میں بس ایک ہی شعر کہنا چاہوں گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان احمد رضا قادری کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ مزید کوئی اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن ہوگی تو آپ کے ساتھ لازمی شیئر کی جائے گی۔ السلام علیکم۔